याद रखो मुसलमानों, हमने एक मस्जिद को खो दिया, तुम और कितनी मस्जिदों को खोने के लिए तैयार हो। मेरी आपसे अपील है कि मैं यकीनन कह रहा हूं कि इस महाराष्ट्र की विधानसभा में आपको इम्तियाज जलील को और मंजलिस के नुमाइंदों को भिजाना जरूरी है, तुम्हारी आवाज हो। ये कौन सी तुम्हारी मोहब्बत है? ये हमारी जमीन है, हमारी जायदाद है, अल्लाह के नाम पर इसका मालिक अल्लाह है। तुम हमसे छीनना चाह रहे हो। तुम्हारा दिल नहीं भरा 6 दिसंबर से, तुम्हारा दिल नहीं भरा दिल्ली की सड़कों पर हमारे खून की होली खेलने से, तुम्हारा दिल नहीं भरा हमारे बच्चों का एनकाउंटर करने से, तुम्हारा दिल नहीं भरा बुलडोजरों से हमारे घरों को तोड़ने से, तुम्हारा दिल नहीं भरा हमारे बच्चों के सरों से हिजाब खींचने से, तुम्हारा दिल नहीं भरा हमको इस मुल्क की शरीयत खत्म करने का कानून बनाया। अब तुम हमको हमारे वजूद को मिटाना चाहते हो। खुदा की कसम हम अपने वजूद को मिटने नहीं देंगे इंशाअल्लाह ताला। ये शहरियत नहीं देता है आपको बोला जाएगा कि आपके दादा के अब्बा कहां पैदा हुए थे। उस जमाने में बर्थ सर्टिफिकेट का कॉन्सेप्ट भी नहीं था। बर्थ सर्टिफिकेट का कानून तो शायद 1965 या 70 में बना था। इस मुल्क में सिर्फ 6 या 8% लोगों के पास पासपोर्ट हो सकता है। वो कानून बना दिया गया। अब सितंबर में अगर सेंसस होगा तो NPR NRC भी ये साथ करेंगे। आसाम में सुप्रीम कोर्ट के तहत NRC हुआ, NPR हुआ, उसमें कुछ 20 लाख के करीब आवाम के नाम नहीं आए, जिसमें 2 लाख मुसलमान थे। उन 2 लाख मुसलमानों से कहा जा रहा है कि आप फॉरेनर्स ट्रिब्यूनल को जाओ और अपनी भारत की नागरिकता शहरियत साबित करो। और वो जो 18 लाख जो गैर मुस्लिम है, उनसे हेमंत बिस्व शर्मा आसाम का मुख्यमंत्री कह रहा है कि हम CAA के तहत आपको सिटीजनशिप दे देंगे। और आसाम में हमने देखा आज से चंद दिन पहले, हफ्ता भर पहले 28 के करीब मुसलमानों को आसाम में एक आसाम बॉर्डर पुलिस है, और आसाम बॉर्डर पुलिस किसी को भी रोड चलते आदमी को उठा सकती है और कहेगी कि तुम बांग्लादेशी हो और तुम साबित करो। तो फॉरेनर्स जो शहरियत का कानून है उसका सेक्शन 9 ये कहता है कि इल्जाम अगर मुझ पर लगेगा तो मुझे साबित करना पड़ेगा कि मैं भारत का शहरी हूं। और उसमें तरफ तमाशा ये है कि अगर एक खानदान में 5 लोग हैं तो 4 भारत के नागरिक हैं, 1 भारत का नागरिक नहीं है। 28 लोगों को ले जाकर ट्राइब्यूनल, अच्छा वो ट्राइब्यूनल ऐसा है वो बिल्कुल आर्बिट्री है। अब 28 लोग अब 2 साल तक मिनिमम जेल में रहेंगे, वहां उसमें रहेंगे। उसके बाद अगर बेल होगी नहीं होगी तो निकलेंगे, वरना उससे पहले बेल। तो ये बताने का मकसद ये कि कानून ये। फिर जहां जहां बीजेपी की सरकार है वहां पर उन्होंने लव जिहाद का कानून बना दिया। जहां जहां बीजेपी की सरकार है वहां पर उन्होंने कह दिया कि हरियाणा में गौ रक्षकों को पैसे दिए जाते, हरियाणा की बीजेपी की सरकार की तरफ से बंदूक के लाइसेंस उनको दिए जाते हैं। इस पस मंजर में आपको वक्फ एक्ट को देखना है। और उत्तराखंड में बीजेपी की सरकार है, वहां पर यूनिफॉर्म सिविल कोड का कानून बनाती है, और वहां पर यह कहा गया कि आप निकाह नहीं कर सकते, स्पेशल मैरिज एक्ट में आप शादी करो। तो निकाह हमारे पास तो शादी निकाह से होती है, गवाह से होती है, महर देने से होती है, मगर उत्तराखंड में कुछ और बना दिया गया। तो इस पस मंजर में हमको ये देखना है कि बीजेपी इस मुल्क को एक हिंदू राष्ट्र बनाना चाहती है। बीजेपी सिर्फ मुसलमानों को ही निशाना बना रही है। आज आप देखिए कि आज से चंद दिन पहले हाजी अशरफ अली मुनियार साहब को ट्रेन में जा रहे थे, उनको पूछा गया कि तुम्हारे पास डब्बे में क्या है, तो उन्होंने कहा भैंस का गोश्त। एक 70-75 साल के बूढ़े को ट्रेन में मारा और पीटा गया, और उसके बाद उनको कहा गया कि आप कंप्लेन नहीं करना वरना तुम्हारी जान ले ली जाएगी। इम्तियाज जलील साहब ने मुझे नंबर दिया, मैं हाजी अशरफ अली मुनियार से फोन पर बात किया, उनके बेटे से बात किया। मैं शुक्रगुजार हूं इम्तियाज साहब का कि उन्होंने यहां से जनाब खिजर पटेल एडवोकेट को भिजाया, जो गए मुंबई को थाने गए थे।
थाने गए, वहां पर बेल नॉन बेलेबल सेक्शन लगवाए, उनकी बेल को कैंसिल करवाया। फिर आप देखते हैं कि एक हरियाणा में एक वाकया हुआ, बच्चे जो है गाड़ी में जा रहे, नौजवान बच्चे कभी खाना खा के जा रहे हैं, गांव रक्षक, जिनको गांव रक्षक कहना तौहीन होगी, राक्षस कहना पड़ेगा, उन्होंने क्या किया, उन बच्चों को बोला रोको गाड़ी। तो उस गाड़ी में बैठे हुए बच्चों ने समझा कि वे हमारे कोई दोस्त हैं जिससे हमने चंद दिन पहले लड़ाई लड़ी, कहीं वो हमको रोक कर ना मारेंगे, गाड़ी भगाया उन्होंने। 30 किलोमीटर कंप्लेन नहीं करना, वो राक्षसों ने उस गाड़ी का ताक़ुब किया और फायरिंग की, और फायरिंग करने में एक बच्चा की जान चली गई। और वो बच्चे की जब जान चली गई तो पुलिस उसके घर को आकर, हरियाणा की पुलिस कहती है कि देखो ये जो लोग मारे ना, ये गांव रक्षक हैं, अच्छे लोग हैं, इनसे गलती हो गई। मैं उम्मीद करता हूं कि इंशाअल्लाह ताला जिन पुलिस वालों ने कहा कि उनकी औलाद भी ऐसी मरे, और कोई आकर उनसे कहे कि मारने वाला बहुत अच्छा था, तुम्हारी औलाद मर गई। अच्छा, फिर मारने के बाद ये जालिम लोग क्या कहते हैं, हमसे बहुत बड़ी गलती हुई कि हमने अपने ब्राह्मण समाज के बच्चों को गोली मार दी। अब आप बताइए, इंसान इंसान होता है, बाद में ब्राह्मण होगा, मुसलमान होगा, नहीं होगा, कुछ भी होगा। ये कहा उन्होंने इंटरव्यू में मीडिया को, हमसे बहुत बड़ी गलती हो गई। और वो गाय रक्षकों को लाइसेंस कौन दे रही है? बीजेपी की हुकूमत। फिर अमरोहा में एक स्कूल का वीडियो है, एक 8 साल का बच्चा है, अपनी माँ के साथ स्कूल गया और उसकी माँ के साथ जो लोग हैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहे हैं। प्रिंसिपल कहता कि तुम्हारे बच्चे को स्कूल से निकाल दिया। अम्मा बोलती क्यों निकाले? बोले ये अपने टिफिन में गोश्त लाता है और धर्म परिवर्तन कर रहा है। कोई 8 साल का बच्चा धर्म परिवर्तन कर सकता है? और प्रिंसिपल ये कहता है कि यह बच्चा बड़े होकर मंदिरों को तोड़ेगा, बम बनाएगा। अच्छा, अब तक उस प्रिंसिपल के खिलाफ कोई एफआईआर दर्ज नहीं हुआ, कोई एफआईआर दर्ज नहीं हुआ उसके खिलाफ। अब मुझे कल मालूम हुआ हमारे अमरोहा के मंजलिस के यूनिट से, शमीम साहब से, कि इंक्वायरी ये कहा गया कि नहीं, ये तो झगड़ा था फीस का। अबे फीस का झगड़ा है तो तुझे क्या, तेरी क्या जरूरत कि तू मेरे बेटे को कहे कि तू बड़ा होकर जिहादी बनेगा? तेरी क्या जरूरत तू ये कहे कि गोश्त लाकर धर्म परिवर्तन 8 साल का बच्चा करेगा? 8 साल का बच्चा कोई कर सकता है धर्म परिवर्तन? बताइए आप। ये नफरत पैदा कर दी गई है मुसलमानों की तरफ से, और इसका जिम्मेदार नरेंद्र मोदी है। इन्होंने एक सब तमाम किया। हां, ये 2014 से पहले भी था, मगर जिस ऊंचाई पर लेकर गए इसका क्रेडिट नरेंद्र मोदी को और उनकी हुकूमत को जाता है। मेरे अजीज दोस्तों और बुजुर्गों, इस पस मंजर में आपको देखना है कि 2024 का बिल लाया गया है। ये वक्फ की जायदाद गवर्नमेंट की प्रॉपर्टी नहीं है, गवर्नमेंट ने हमको नहीं दिया, ये मुसलमानों ने वक्फ किया अल्लाह के नाम पर। अब नरेंद्र मोदी को तकलीफ क्या है? अब तो माइनॉरिटी का जो वजारत अखिलती बहबूद में मौलाना आजाद फेलोशिप थी, जिसमें 800-900 करोड़ मिलते थे, अक़लियतों के बच्चे जिसमें मुसलमान, ईसाई, सिख भी शामिल है, वो पीएचडी करते थे, नरेंद्र मोदी ने उसको भी खत्म कर दिया। अब ये कह रहे हैं कि जो जायदाद हमारे बुजुर्गों ने, हमारे आबो अजदाद ने अल्लाह के नाम पे वक्फ की, हम आपसे छीन लेंगे, हम आपसे छीन लेंगे। गवर्नमेंट ने नहीं दिया हमको, ना कांग्रेस की सरकार ने, ना जनता की सरकार ने, ना यूनाइटेड फ्रंट की सरकार ने, ना एनडीए की सरकार ने, ना यूपीए की सरकार ने, नेहरू से लेकर मोदी तक किसी वजीर आजम ने हमको वक्फ की जायदाद नहीं दी। हमारी प्रॉपर्टी है, मुसलमानों की प्रॉपर्टी है, अल्लाह के नाम पर जो वक्फ कर दी गई, इसका मालिक अल्लाह है, उसको मोदी छीनना चाहते। और अफसोस मुझे इस बात का होता है कि यहां पर आप देखते हैं कि महाराष्ट्र में यहां पर शिंदे की हुकूमत है, जिसमें अजीत पवार भी हैं, बीजेपी भी है। जो शिंदे के एमपी पार्लियामेंट में खड़े होकर बोले ये कानून बनना चाहिए। अरे तुम जरा तारीख को पढ़ लेते महाराष्ट्र की। छत्रपति शिवाजी ने अपने जमाने में हजरत पीर बाबा याकूब सरवरी को रत्नागिरी में
652 एकड़ जमीन छत्रपति शिवाजी ने दी थी, और जो छत्रपति शिवाजी को का नाम लेकर अपनी सियासी रोटी सेकते हैं, तुम वक्फ की बिल की मुखालिफत कर रहे हो। 652 एकड़ छत्रपति शिवाजी ने हजरत पीर बाबा याकूब सरवरी को रत्नागिरी में दी। वहां के मुतवल्ली साहब से मैं बात किया, हमारे वकील साहब ने नंबर दिया था। उन्होंने कहा कि ओवैसी साहब, मेरे पास 250 साल का रिकॉर्ड है, 250 साल का मेरे पास रिकॉर्ड है। अरे छत्रपति शिवाजी से मोहब्बत करने वालों, तुम कितने दोगले हो, तुम झूठे हो। अगर तुमको छत्रपति शिवाजी से मोहब्बत होती तो तुम मोदी के वक्फ के कानून की मुखालिफत करते, मगर तुमने सिर्फ अपने मफाद के लिए, अपनी सियासी रोटी को सेकने के लिए और अपने मुसलमानों से नफरत के लिए आपने ये काम किया। और इम्तियाज साहब मुझे भी बताए कि जब छत्रपति शिवाजी रायगढ़ में जगदेश्वरी मंदिर को बनाए तो वहां पर उन्होंने एक मस्जिद को भी बनाया, और छत्रपति शिवाजी ने मलिक रिहाई दरगाह को विशालगढ़ में उसको हाथ नहीं लगाया। ये कौन लोग हैं जो जाकर मस्जिद को और दरगाह को हाथ लगा के आए परसों? तुम छत्रपति शिवाजी को मानने वाले हो ना, तुम तो क्या क्या कहते हो और तुम ये काम कर रहे हो। मेरे अजीज दोस्तों और बुजुर्गों, इन चीजों को आपको सामने रखना जरूरी है। और ये आप जानते हैं मुझसे बेहतर कि महाराष्ट्र में इम्तियाज साहब ने रिकॉर्ड दिया कि 53,411 हेक्टेयर जमीन वक्फ की है महाराष्ट्र में। 53,411 हेक्टेयर, जिसमें से औरंगाबाद में 4,099 हेक्टेयर है। तो ये पूरी जमीन नरेंद्र मोदी छीनना चाहते हैं, याद रखिए मेरी इस बात को। और कैसे छीनना चाहते हैं? उन्होंने कानून बनाया। अब ये जो बिल पेश किया गया है, वो बिल में क्या लिखा गया कि सेंट्रल वक्फ काउंसिल में पहले क्या था कि सिवाय वजीर को छोड़कर, मिनिस्टर को छोड़कर, अगर कोई गैर मुस्लिम है तो वो चेयरमैन होते थे। उसमें बनते थे 3 मुस्लिम ऑर्गेनाइजेशन से, 4 जो बड़े मशहूर है मुल्क के मेंबर, 3 मेंबर ऑफ पार्लियामेंट, 1 वक्फ बोर्ड का मेंबर, 2 रिटायर्ड जज सुप्रीम कोर्ट का, हाई कोर्ट का, 1 वकील जो पूरा मशहूर हो, और 1 मुतवल्ली से, और 3 आलिम दीन होना चाहिए। अब हुकूमत ये कर दी है कि सिर्फ 2 मेंबर बनेंगे मुसलमानों के, पूरे के पूरे गैर मुस्लिम होंगे सेंट्रल वक्फ, बाकी सेंट्रल वक्फ काउंसिल में। फिर आप देखिए कि जो स्टेट वक्फ बोर्ड है उसमें कह दिया गया है कि स्टेट वक्फ बोर्ड में पहले इलेक्शन होता था मुतवल्ली कैटेगरी में, आपके एमएलए कैटेगरी में, एमपी कैटेगरी में, फिर हाई कोर्ट के वकलाओं, मुस्लिम वकलाओं का इलेक्शन होता था। उन सबको इलेक्शन को बर्खास्त कर दिया गया और नामजद करेगी, नॉमिनेट करेगी हुकूमत। यानी पहले पूरे मुसलमान होते थे, अब सिर्फ शायद 2 या 4 रहने वाले हैं। अब उसमें भी क्या बोल रहे हैं कि 1 मुतवल्ली, 2 आलिम दीन और 2 म्यूनसिपैलिटी या पंचायत के मेंबर को बीजेपी मेंबर बनाएगी। अब ये क्यों कर रहे हैं बताता हूं मैं आपको। स्टेट वक्फ बोर्ड में जब इलेक्शन खत्म हो जाएगा तो मोदी जी ये चाहते हैं कि औरंगाबाद की डिस्ट्रिक्ट कमेटी में पूरे के पूरे बीजेपी आरएसएस की जहनियत रखने वालों को मेंबर बना दिया जाए, क्योंकि जब स्टेट वक्फ बोर्ड में नॉमिनेट कर रहे तो यहां पर भी करेंगे। आप अंदाजा लगाइए कि ये आर्टिकल 14 के खिलाफ क्यों है। इसलिए है कि एक तो यह है कि जो आप कानून पढ़ेंगे काशी विश्वनाथ का, उत्तर प्रदेश में जो काशी विश्वनाथ का कानून है, उसमें साफ तौर पे कह दिया गया कि काशी विश्वनाथ में कोई भी गैर हिंदू मेंबर नहीं बन सकता। काशी विश्वनाथ का कानून यह कहता है। फिर आप जाकर तमिलनाडु का कानून देख लीजिए, वो भी ये कहता है कि कोई भी
मुसलमान या गैर हिंदू उसका मेंबर नहीं बन सकता। तमिलनाडु का 59 का कानून है। फिर आप आंध्र प्रदेश का सेक्शन 3(2), उसमें कहा गया है कमिश्नर, एडिशनल कमिश्नर, जॉइंट कमिश्नर, बल्कि कोई काम करने वाला भी गैर हिंदू नहीं हो सकता। कर्नाटका का 97 का कानून ये कहता है कि कोई गैर हिंदू मेंबर नहीं बन सकता। ओडिशा का कानून सेक्शन 5 कहता है कि हिंदू ही बनेगा। अच्छा, इन तमाम उत्तर प्रदेश, ओडिशा, कर्नाटका, तमिलनाडु, तेलंगाना, आंध्रा, ओडिशा ये कहता है कि अगर वो हिंदू मजहब को छोड़ता है तो मेंबर नहीं रह सकता हो। अब यहां पर हमारे वक्फ बोर्ड में आप आकर कह रहे हैं कि गैर मुस्लिम भी सेंट्रल वक्फ बोर्ड में बन सकता है। फिर एक झारखंड में एक बहुत बड़ी मंदिर है, वो पूरे मुल्क में 12 ज्योतिर्लिंग में उसका शुमार होता है। ये बीजेपी के लोग बड़ी बड़ी बातें करते हैं, इनको हम अपनी दलील से इनको हम झूठा साबित करते हैं। और वो क्या कानून है आपको बताना चाह रहा हूं कि वो कानून है बाबा बैद्यनाथ धाम, ये उसका 2015 का कानून है। सेक्शन 3 के तहत चीफ मिनिस्टर सब बनते हैं और उसी कानून में ये कहा गया, एक कंटिंजेंसी रखी गई कि इफ द चेयरमैन और एनी ऑफ द अदर मेंबर्स मेंशन्ड इन सेक्शन 3(2) और इन सेक्शन 21 बी नॉट अ हिंदू, द स्टेट गवर्नमेंट में नॉमिनेट एनी एमिनेंट पर्सन प्रोफेसिंग हिंदू रिलीजन। अरे आप झारखंड के बाबा बैद्यनाथ धाम का कानून यह बनाते और कंटिंजेंसी रखते हैं कि अगर कोई उस मंदिर के इलाके का कोई एमपी मुसलमान बन गया तो आप अपने आप को ताकत दे रहे हैं कि वो नहीं, हम किसी हिंदू को बना सकते हैं, ये सेक्शन में कहा गया। अच्छा, फिर आपके महाराष्ट्र में पंढरपुर की मंदिर है ना, पंढरपुर की मंदिर में सेक्शन 22H कहता है कि डिस्क्वालीफाई वो शख्स होगा जो हिंदू नहीं होगा। पंढरपुर की टेम्पल एक्ट कहता है 73 का सेक्शन 22H, निसार साहब जानते हैं, आप नहीं बना सकते किसी गैर हिंदू को। हमारे ऊपर क्यों कर रहे हैं आप ये? इसलिए कर रहे हैं ताकि पूरी जायदादों को छीन लिया जाए। जो 72,000 हेक्टेयर जमीन महाराष्ट्र में है, जब इनके चमचे आके बैठेंगे तो वो तो बादशाह सलामत जिंदाबाद के नारे ही लगाएंगे ना। और बीजेपी वाले बोलते मोदी है तो मुमकिन है, यकीनन मुमकिन है पूरी जायदाद को हड़प कर लेना। और बार बार आरएसएस वाले बोलते, अरे भाई ये बताओ कि ये कुरान में लफ्ज वफ कहां पे आया? अरे आरएसएस वालों, दीन हम सीखेंगे उन उलमाओं के पैरों के पास बैठकर, तुम्हारी गंदी जबानों से हमको दीन सीखने की जरूरत नहीं है। अरे अगर आपको पढ़ना है, उलमा इकराम की मौजूदगी में कह रहा हूं कि आप देख लीजिए कि 73 मरतबा कुरान करीम में लफ्ज इन्फाक का इस्तेमाल हुआ है। और फिर आप ये भी जानते हैं कि ये जो एक अरबी के आलिम दीन ने मुझे बताया कि लफ्ज वफ जो है ये अरबी का एक वर्ड है, वखाफा, उससे आता है। अभी बीजेपी वाले बोल रहे नहीं, कहां है बताओ? कुरान करीम में सुवर का भी जिक्र है। मेरे अजीज दोस्तों और बुजुर्गों, फिर अभी आपने सुना कि इसके बाद ये लोग क्या करना चाहते हैं। वक्फ ब यूजर, सबसे पहले यहां पर हमारे बोरी समाज के भी जिम्मेदार आए, मैं इनको शुक्रगुजार हूं। हमारे शिया लोग भी हैं, अहले सुन्नत के भी हैं, देवबंदी भी हैं, बरेलवी भी हैं, जमात इस्लामी के भी। अगर हमारे पास हम ओरली ज़बानी तौर पर बोल सकते हैं कि भाई ये मैं जायदाद को वक्फ कर रहा हूं, हम ज़बानी तौर पर ये बोल सकते कि मैं अपनी ज़िंदगी में इस शख्स को अपना मुतवल्ली, नायब मुतवल्ली बना रहा हूं। और हमारे कानून में सेक्शन 123 ऑफ ट्रांसफर ऑफ प्रॉपर्टी एक्ट में उसको कबूल किया जाता है, हिबा को। मोदी जी कह रहे हैं कि अब ओरल तरीके से अगर आप बोलेंगे वक्फ कर रहा हूं, कबूल काबिल कबूल नहीं है। आप कौन होते हमारी शरीयत में मुदाखलत करने वाले? 123 ट्रांसफर ऑफ प्रॉपर्टी एक्ट में हमको इजाजत है कि हम अपनी प्रॉपर्टी को दे सकें।
اور پھر یہ کہتے ہیں کہ وقف الاولاد آپ نہیں کر سکتے اگر آپ کسی ایک لڑکیوں کے حق کو مار رہے ہیں جس کے گھر میں کوئی عورت نہیں ہے, اس کو کوئی رائٹ نہیں دیتا کہ دوسروں کے اوپر انگلی اٹھائے. آپ اندازہ لگائیے کہ قانون یہ کہتا ہے کہ میں اپنی اولاد کو گفٹ کر سکتا ہوں, چاہے ہندو ہو یا مسلمان ہو. قانون یہ بھی کہتا ہے کہ ایک ہندو ہمارا بھائی اپنے ول کے ذریعے, اگر اس کو 2 اولاد ہے تو ایک اولاد کو پوری دولت دے سکتا ہے. مسلمان 1/3 سے بڑھ کے نہیں دے سکتا ہے نا. اگر اس کو 2 بچے ہیں تو ایک کو 1/3 دے سکتا, پوری نہیں دے سکتا. انہوں کے ہمارے کو سکھا رہے انصاف کہ مسلم خواتین کے بچوں کا حق نہیں مارنا, گفٹ دے سکتے. ول پاور آپ کے پاس ہے. اچھا پھر آپ یہ بھی دیکھ لیے, اگر کوئی ہمارے ہندو بھائی بہن میں اگر مرد اور شوہر ہے, دونوں کام کرنے والے ہیں, اگر شوہر مر گیا تو شوہر کے مرنے کے بعد اس کی جائیداد بیوی کو نہیں ملتی, اس کے ماں باپ کو ملتی. اگر وہ اس کی بیوی مر گئی تو بیوی کی جائیداد اس کے شوہر کے ماں باپ کو ملتی. اب اس پہ بات کرو موڈی جی. آپ ہم سے کہہ رہے ہیں ہمارے پاس اگر کوئی ایسا مرتے ہیں تو ہمارے پاس طریقہ ہے کس کو کتنا ملتا ہے. یہ کر رہے ہیں. مطلب کیا ہے کہ ہمارے شریعت کو ہم سے چھین لیا جائے. پھر اس کے بعد اس میں یہ بھی بات کہی دی گئی کہ وقف بہ یوزر, آندھرا پردیش میں وقف بہ یوزر کے بارے میں آپ کو بتاؤں گا کہ اتر پردیش میں 90% جائیدادیں, اتر پردیش میں 90% جائیدادیں وقف بہ یوزر ہیں. وقف 1 لاکھ اتر پردیش میں 1,22,599 وقف کی جائیدادیں ہیں, جس میں سے 1,12,000 تو خالی وقف بہ یوزر ہے. اور وقف بہ یوزر کا مطلب کیا ہے کہ کوئی کسی مسجد میں اس کا قبضہ ہے, 100 سال سے ہے, اور وہاں پر نماز ہو رہی ہے, درگاہ ہے, خانقاہ ہے, عرس ہو رہا ہے. اب آپ بتائیے, یہ کہہ رہے ہیں وقف بہ یوزر نہیں ہوگا. یعنی میں جو لا آف ایویڈنس ہے, نثار صاحب بتائیں گے تفصیل سے بعد میں آپ کو. پوزیشن کا مطلب یہ نہیں کہ مالک بن جاؤں, تو پوزیشن کے لیے استعمال بھی تو ہے. مسجد ہے, استعمال کر رہا ہوں نماز کے لیے, عیدگاہ ہے, نمازیں ہو رہی ہیں, درگاہ ہے, خانقاہیں ہیں. تو موڈی جی کو معلوم تھا کہ اتر پردیش میں 1,12,000 مسلمانوں کی جائیدادوں کو کیسے حاصل کرنا ہے, تو وقف بہ یوزر اڑا دو. تلنگانہ میں آپ دیکھیے قریب 33,000 کے قریب وقف کی جائیدادیں ہیں. تلنگانہ میں جو 33,929, جس میں سے 90% جائیدادوں کے پاس ڈی ڈی نہیں ہے. اب یہ ڈیڈ کا چکر یہ ہے کہ اگر خدا نخواستہ یہ قانون بن جائے گا تو پھر آپ کو جتنی وقف کی جائیدادیں ہیں اس کو رجسٹر کروانے کے لیے جب آپ جائیں گے کلیکٹر صاحب کے پاس, تو کلیکٹر بولے گا کہاں ہے اس کا کاغذ. CAA میں کاغذ پوچھ رہے, یہ قانون میں بھی کاغذ پوچھ رہے. اب آپ بتائیے کہ 300 سال 200 سال 100 سال پرانی جائیدادیں ہیں, کون سا کاغذ رہے گا, بتائیے آپ. نہیں, کاغذ لاؤ تبھی اس کا رجسٹریشن ہوگا. تو وقف بہ یوزر آپ اندازہ لگائیے کتنا بڑا نقصان ہمارا ہونے والا ہے. پھر اس کے بعد اس میں سیکشن 3C ہے, وہ یہ کہتا ہے کہ اگر کوئی بھی جائیداد وقف کی ہے, یہ قانون بننے سے پہلے اور بعد میں کوئی بھی جائیداد وقف کی ہے اور یہ قانون سے پہلے اور قانون کے بعد, وہ وقف کی جائیداد نہیں ہوگی تا وقت کلیکٹر فیصلہ نہیں کریں گے. کون کلیکٹر ہے یہ بھائی؟ کلیکٹر صاحب کے پاس کوئی بھی جا کے بول دے گا کہ دیکھو یہ جائیداد وقف کی نہیں ہے, یہ شیو سینا والے جا کے بولیں گے, BJP RSS والے جا کے بولیں گے. کوئی کلیکٹر حکومت کے وقف کے خلاف فیصلہ دے گا؟ کوئی جا کر اس کو وہ تو کلیکٹر صاحب سمجھیں گے ارے بھائی میرے کو ترقی کرنا ہے. اور قانون یہ کہتا ہے کہ کوئی بھی اپنے ہی معاملے میں جج نہیں بن سکتا. اپنے ہی کیس میں جج کیسا بنے گا کلیکٹر؟
جس کو لیٹن میں بولتے نیومو جوڈوکس ان کازا سوائے. اچھا پھر کلیکٹر جب انکوائری, اگر آپ جا کے کلیکٹر کو ہی پاور دے دیا آپ کہ کلیکٹر کو جا کر کوئی بول دے گا کہ صاحب یہ امتیاز جلیل کا گھر جو ہے نا وہ وقف, یا پھر کوئی کسی کا مسجد بولے یہ وقف بول نہیں ہے, تو کلیکٹر صاحب کیا کریں گے؟ ٹھیک ہے میں انکوائری آرڈر کرتا ہوں. اچھا اس میں لفظ کیا استعمال ہوا قانون میں کہ کلیکٹر جس طرح چاہے اس کا انکوائری کا طریقہ کار اپنائیں گے. باپ کی جاگیر ہے کلیکٹر کی کہ جو چاہے طریقہ کار اپنائیں گے. اور پھر دوسرا اس میں سنیے, دوسرا اس میں بولتے کہ کوئی ٹائم لیمٹ نہیں, کلیکٹر صاحب جب دل میں آیا انکوائری کریں گے, جب دل میں آیا نہیں کریں گے. اور طرف تماشا یہ ہے کہ جب تک کلیکٹر کی انکوائری مکمل نہیں ہوتی وہ جائیداد وقف کی نہیں رہیں گی. یعنی میری مسجد ہے اور مسجد کو کلیکٹر بولے گا میں انکوائری کر رہا ہوں, تمہارے خلاف کمپلین آئی تو نماز نہیں پڑھنا, تمہاری درگاہ ہے تم فاتحہ نہیں کرنا, تمہارا مدرسہ ہے تم نہیں تعلیم دلانا, میں انکوائری کر رہا ہوں. اب انکوائری صبح قیامت تک چلے گی, آپ تو محروم ہو گئے. یہ قانون میں لکھا گیا ہے, یاد رکھیے سیکشن 3C آپ کو کہہ رہا ہوں. اب یہ سیکشن 3 کا مطلب کیا ہے کہ دلی میں 316 جائیدادوں پر گورنمنٹ کا قبضہ, راجستھان میں 60, کرناٹکا میں 40, مدھیہ پردیش میں 50, یو پی میں 60, اڑیسہ میں 55. اور سچر کمیٹی میں کہا گیا کہ دلی کے جو 123 جائیدادیں جو حکومت نہیں دی مسلمانوں کو, 2007 میں سچر کمیٹی میں کہا گیا کہ اس کی قیمت 7,000 کروڑ تھی. 7,000 کروڑ قیمت تھی اس کی. آج ہم 2024 میں آ گئے. کون وقف کو چھین رہا ہے؟ نریندر مودی دنیا کا سب سے بڑا جھوٹا ہے اور ظالم ہے. آپ قبضہ کر کے بیٹھے ہیں, 84 سے قبضہ کر کے بیٹھے ہیں, بلکہ اس سے پہلے سے, اور 7,000 کروڑ کی جائیداد. یعنی کلیکٹر صاحب جیسا قانون بنے گا کلیکٹر صاحب بول دیں گے نو نتھنگ ڈوئنگ. یہ 123 پراپرٹیز جو 2007 میں 7,000 کروڑ کی تھی, آج 2024 میں شاید کم سے کم 20,000 کروڑ کی تو ہو سکتی ہے. موڈی جی بولیں گے نہیں نہیں بھائیو بہنوں میں تمہارا بھائی ہوں, 20,000 کروڑ دے دو تم میرے کو. آپ اندازہ لگائیے سیکشن 3C کو نکال کر یہ کہہ رہے ہیں. اور پھر آپ یہ بھی جانتے ہیں کہ جب کلیکٹر بیٹھے گا آرکیولوجیکل سروے آف انڈیا آثار قدیمہ میں دلی میں 172 پراپرٹیز پر آثار قدیمہ قبضہ کر کے بیٹھا ہے. جیسا یہ قانون بنے گا اس میں قبرستان بھی ہے, اس میں مسجد بھی ہے, عیدگاہ بھی ہے, زمینات ہیں. یہ سائی بولے گا ہم مالک تم آؤٹ. آپ کا یہاں پر مہاراشٹرا میں ہے, احمد نگر میں ہے, اورنگ آباد میں آثار قدیمہ کے ہے, اور آثار قدیمہ کے لوگ بولتے, موڈی کی طرف سے بولتے نہیں نہیں ہم کیسا بچائیں گے. آثار قدیمہ کے قانون میں شیڈول 6 ہے, لیونگ مانیومنٹ یعنی زندہ مانیومنٹ ہے. بولتے نہیں نہیں آپ لوگ وہاں پر وہ مسجد میں مدرسہ کھول لیے. ارے دیوانے, تمہارا آثار قدیمہ کا جو قانون کا سیکشن 16(1) یہ کہتا ہے کہ ریلیجیس کیریکٹر کو نہیں بدلا جا سکتا. ریلیجیس کیریکٹر کو نہیں بدلا جا سکتا. وہ قانون یہ بھی کہتا ہے کہ اگر گورنمنٹ ایکوائر بھی کر لے اس پراپرٹی کو تب بھی ریلیجیس کیریکٹر نہیں بدلا جا سکتا. یہ آثار قدیمہ کے لوگ یہ ہندوتوا کے اشارے پر ناچنے والی کٹ پتلی ہیں. لوگ دولت آباد قلعے کی مسجد کو کیا کیے تھے بولوں منہ کھول کے. ابھی میں آزادی ملنے کے 1 سال کے بعد کیا نام رکھ دیا تم نے اس جگہ کا. 16 کہہ رہا ہے کہ اس کے ریلیجیس کیریکٹر کو نہیں بدل سکتے. مقصد ایک ہی ہے. دیکھیے گورنمنٹ کا ڈیفینیشن نثار صاحب بڑھا دیا گیا. گورنمنٹ کا ڈیفینیشن میں بڑھا دیا گیا تو ایسا ہی گورنمنٹ ہو گئی. اور گورنمنٹ ہو گئی تو آرٹیکل 12 میں آپ انجسٹس نہیں کر سکتے, آپ سٹیٹ ہیں. آپ آرٹیکل 25, 26 کا وائلیشن نہیں کر سکتے. مگر یہ قانون ایسے بنایا جا رہا ہے کہ ایک طرف زمین کھینچو, مسجدوں کو چھین لو, درگاہوں کو خالی کر دو, خانخواہوں کو برباد کر دو, اور آثار قدیمہ میں جتنے مساجد ہیں اس کو چھین لیا جائے. اور ریلیجیس کیریکٹر مسجد ہے تو مسجد میں مدرسہ ہے. نہیں آپ وہاں وضو خانہ بنا لیے تو میں کہاں جا کے وضو کر کے آؤں گا, مسجد ہے نا, نماز ہو رہی ہے. تو ان کا مقصد یہی ہے کہ ASI کے قانون کو
ASI کے ذریعے سے یہ تمام جائیدادیں ہم سے چھین لی جائیں. ASI کے قانون کو سیکشن 5, سیکشن 6, سیکشن 8 آپ پڑھیے, آپ کو معلوم ہو جائے گا. پھر وہیں پر آپ دیکھیے, اگر آپ کو یہ ایک اور اس میں بل میں لائے کہ جیسا وقف قانون بن گیا خدا نخواستہ یہ 6 مہینے میں سب رجسٹر کرانا. اچھا, اورنگ آباد میں جتنی پراپرٹی آپ کی, آپ بولے ٹھیک ہے بھائی اب قانون بن گیا, ہم جا کے اس کو پورٹل پہ چڑھائیں گے. کوئی RSS کا آدمی جا کر کلیکٹر کو بولے گا نہیں یہ مولانا کا مدرسہ وقف کا نہیں ہے. کلیکٹر صاحب بول دیے روک دو, نہیں کرنا انکوائری. اب انکوائری چلے, اب تک گیا وہ. سیکشن 4 میں سیکشن 3 بھی اس کا کہتا ہے. پھر کلیکٹر کی رپورٹ, کلیکٹر صاحب لکھ کے بول سکتے میرے کو تمہارا چہرہ پسند نہیں آیا, تم یہ مسجد پہ کھڑے تھے, میں انکوائری آرڈر کر رہا ہوں. یہ سیکشن 36(7) کہہ رہا ہوں. رجسٹریشن 36(f) میں جو رجسٹریشن کا قانون لگایا گیا, اب سٹیمپ اینڈ ڈیوٹی پہ لگانا پڑے گا آپ کو, یعنی آپ وقف کر ہی نہیں سکتے. پھر CO ہے, چیف ایگزیکٹو آفیسر, ہمیشہ مسلمان ہوتا ہے, تو آپ اس کو کہہ رہے ہیں کہ, اور سیکشن 40 میں ایک CO کو اختیار کہ اگر آپ وہ دیکھیں کہ کسی قبرستان پر وہاں پر جائیداد بنا رہا ہے تو CO جا کر روک سکتا ہے, اس کو بولتا ہے وقف ہے. کوئی جا کر مسجد کو توڑ رہا ہے تو سیکشن 40 میں CO روک سکتا ہے. موڈی نے کہا کہ نہیں, یہ سیکشن 40 بھی میں نکال دیتا ہوں, CO کچھ نہیں کرے گا. یہ اس قانون میں بات کہی گئی. اب پھر وقف کی جائیداد کو بچا رہے ہیں BJP والے, بولتے نمبر ہی جھوٹے ہیں. موجودہ قانون یہ کہتا ہے سیکشن 52 میں اگر کوئی وقف کی جائیداد کو چوری کرتا ہے, جائیداد کو بیچتا ہے, تو 2 سال قید بامشقت سزا ہے, 2 years rigorous imprisonment. موڈی جی فضیلت الشیخ ہیں, حضرت مولانا ہیں, حضرت ابلیس کی تعلیم یافتہ مدرسے کے طالب علم میں گولڈ میڈل ملا ان کو. انہوں نے کہہ دیا کہ 2 سال ریگرس امپریزنمنٹ نہیں, 1 year سمپل امپریزنمنٹ. 2 سال قید بامشقت کی جگہ 1 سال. پہلے نان بیلیبل تھا, موڈی جی بولے جیلوں کو خالی کر دوں گا, وقف کو لوٹو. اب بیلیبل کر دیے. پہلے جوڈیشل میجسٹریٹ کے پاس, فرسٹ MM کے پاس, بولے نہیں ضرورت ہی نہیں ہے, میں ہوں تو ممکن ہے, یہ کام کر دیے. پھر اس کے بعد آپ دیکھتے ہیں کہ لمیٹیشن کا قانون. لمیٹیشن کا قانون کیا ہے کہ اگر آپ کسی کی زمین پر 12 سال ایڈورس بوش 12 سال آپ قابض ہیں تو آپ اونر بن جاتے. وقف کے قانون میں نہیں ہے, آپ 11 سال رہو, 100 سال رہو, 200 سال رہو. اسی لیے رتنا گیری میں وہ جو متولی جس کو چھترپتی شیواجی نے جائیداد دی تھی وہ 250 سال سے وغیرہ کے کاغذات ہیں. اب اگر لمیٹیشن نکل جائے گا تو وہ 250 ایکڑ پر بلکہ 652 ایکڑ پر جو لوگ قابض ہیں وہ سب مالک بن جائیں گے. موڈی جانتے ہیں کہ پنجاب میں کئی ایسی جائیدادیں ہیں جو خالی پڑی ہوئی ہیں. تو موڈی جی بولے, ایک میٹنگ میں موڈی بولے میں ڈرون بھیجا کے معلوم کر لیتا ہوں, جا کے دیکھو گوگل پہ آپ. تو شاید نریندر موڈی نے ڈرون بھیجا ہوگا پنجاب کو اور رتنا گیری کو دیکھا کہ ارے ہاں یہاں پر فائدہ ہے. میرے بھائی لمیٹیشن کا جو معاملہ ہے, ہندو انڈومنٹ بورڈ میں لمیٹیشن کا سیم قانون ہے. اگر کوئی ہندو مندر کی جائیداد پر 50 سال سے بھی قابض ہے تو قابض ہے, وہ مالک نہیں بنتا. موڈی کہہ رہے ہیں تو قابض ہے, میں تجھے مالک بناؤں گا. یہ اس قانون میں لایا گیا ہے. اور پھر اس کے بعد آپ دیکھتے ہیں کہ ایسی ٹرائیبیونل کا معاملہ ہے. ٹرائیبیونل جو ہے وقف کا ایک ٹرائیبیونل ہوتا ہے. اگر کوئی ہندو بھائی یہ کہے, مثال کے طور پر سمجھا رہا ہوں, کہ اگر اورنگ آباد میں ایک جائیداد کو وقف کر دیا گیا تو کیسے وقف ہوتی ہے؟ گورنمنٹ کا ایک سروے کمشنر ہوتا ہے, گورنمنٹ کا, مہاراشٹر سرکار کا. وہ سروے کمشنر جا کر دیکھتا ہے کہ بھائی یہ واقعی میں جو واقف ہے اس کی جائیداد ہے نہیں. جو مطمئن ہو جاتا, سروے کمشنر مہاراشٹر کی سرکار کو لیٹر لکھتا ہے کہ اس کا مالک فلاں شخص ہے, اس کو وقف کیا جا سکتا ہے. مہاراشٹر کی سرکار گزیٹ ایشو کرتی ہے اور اس گزیٹ کا مخالفت مسلمان 1 سال تک کر سکتا ہے اور غیر مسلم کبھی بھی کر سکتا ہے. اب اس کے بعد وہ ٹرائیبیونل کو گیا. ٹرائیبیونل میں جیسا کہ نثار صاحب نے بتایا کہ یہاں کا ڈسٹرکٹ سینئر جج ٹرائیبیونل کا جج ہوتا ہے.
ایک شخص جس کو علم معلوم، ان کا تقرر، اور ایک گورنمنٹ کی طرف سے. اب مودی جی بولے کہ نہیں یہ ٹرائیبیونل کا فیصلہ فائنل کیسے ہوگا، فائنل نہیں ہو سکتا ہے. اور مودی جی نے کیا کیا، ریٹائرڈ ڈسٹرکٹ جج اور ایک ریٹائرڈ گورنمنٹ امپلائی وہ طے کرے گا. میرے بھائی، جب آپ ریلویز کا ٹرائیبیونل ہے RCT, NGT, ایئرپورٹ کا AAAT, نیشنل واٹر ڈسپیوٹ ٹرائیبیونل NBWDT, نیشنل کنزیومر ڈسپیوٹ ریڈریسل کمیشن, انکم ٹیکس اپیلیٹ ٹرائیبیونل, نیشنل کمپنی لا ٹرائیبیونل, اپیلیٹ ٹرائیبیونل فار الیکٹریسٹی, انٹلیکچوئل پراپرٹی اپیلیٹ بورڈ, CAT, کمپٹیشن اپیلیٹ ٹرائیبیونل, آرم فورسز ڈیٹ ریکوری ٹرائیبیونل, سیکورٹیز اپیلیٹ ٹرائیبیونل, ٹیلی کام ڈسپیوٹ سیٹلمنٹ اپیلیٹ ٹرائیبیونل. یہ سب فائنل ہے، یہ سب فائنل ہے، مگر ہمارا ٹرائیبیونل کیوں نہیں فائنل ہوگا؟ اور RSS والے جھوٹے ہیں، BJP والے جھوٹے ہیں، شنڈے والے جھوٹے ہیں، کہہ رہے ہیں کہ نہیں یہ فائنل کیسے ہوگا، اپیل نہیں ہوگی. ارے دیوانے، ریویژن پٹیشن ڈالا جاتا ہے. یہ تمام 15 ٹرائیبیونل کا ڈیسیشن فائنل ہے. اس کے خلاف ہائی کورٹ میں جب جاتے ہیں تو ریویژن جاتا ہے. لاکھوں کروڑوں کیسز کورٹ میں پینڈنگ ہے، ٹرائیبیونل سے جلد فیصلہ ہوتا ہے. مگر مودی جی بولے نہیں، ٹرائیبیونل فائنل نہیں ہوگا، ریویژن نہیں، اپیل مانے پھر اپیل سننا ہائی کورٹ. اچھا، اس میں حیرت انگیز بات دیکھیے، اب ٹرائیبیونل میں کیس چلتا ہے. مودی جی نے کہہ دیا کہ اگر مہاراشٹر کی سرکار یہ قانون بننے کے بعد ٹرائیبیونل نہیں بناتی ہے تو انہوں ڈائریکٹ ہائی کورٹ چلے جانا. اگر ٹرائیبیونل بناتی ہے، نہیں بناتی ہے تو مہاراشٹر کی سرکار بولے گا ہندو انڈومنٹ ٹرائیبیونل کے پاس چلے جاؤ یا کسی اور ٹرائیبیونل کے پاس چلے جاؤ. اگر دو لوگ ہیں، ایک بڑھ گئے تو انہوں سن لے سکتے. ابھی نثار صاحب بتا رہے تھے دونوں میں جھگڑا ہو گیا تو کیا ہوگا، اس کا بھی کوئی پروویژن نہیں. یعنی اگر آپ دیکھیں گے تو ہر طریقے سے، ہر زاویے سے آپ دیکھ رہے ہیں کہ جائیداد کو مسلمانوں سے چھین لیا جائے. اچھا، جتنے متولی ہیں سیکشن 61 میں اگر کلیکٹر متولی صاحب کو لگے متولی یہ درگاہ اور مسجد کو بول دو ایک تمہاری نہیں ہے، لکھ کر دو جلدی. اب متولی صاحب اگر درگاہ اور مسجد کو لکھ کر نہیں دیے کہ مسجد اور درگاہ نہیں ہے تو کلیکٹر ان کو 6 مہینے کی سزا دے سکتا ہے اور 20,000 جرمانہ ان پر لگا سکتا ہے. اب آپ بتائیے وقف کہاں بچ رہا ہے اس میں؟ ارے BJP RSS شنڈے والوں، یہ جائیداد گورنمنٹ کی نہیں ہے، ہمارے پرکھوں کی ہے، ہمارے آبا و اجداد کی ہے، یہ پرائیویٹ پراپرٹی ہے. تم کیسا اس میں مداخلت کر سکتے ہو؟ مقصد ایک ہی ہے کہ مسلمانوں سے وقف کو چھین لیا جائے. اور مجھے آخر میں صرف اتنا کہنا ہے کہ مجھے مولانا خالد سیف اللہ رحمانی صاحب دامن برکاتہ کے الفاظ یاد آ رہے ہیں. انہوں نے کہا کہ وقف کی جائیداد ایک عبادت ہے، ایک عبادت ہے. وہ ہم کو ہماری عبادت سے محروم کر دے رہے آپ. درگاہ سلیم چشتی ہے، بعض ایسے رنگ برنگی کپڑے پہن کر مودی کے پیر چھونے والوں، تمہارے باپ دادا کی خبروں کو جب چھین لیا جائے گا تم کو اندازہ ہوگا. تم جب چمچا گیری کر رہے ہو نریندر مودی کی جا کر، بڑے بڑے آستانوں کے تم وابستہ ہو رہے. یاد رکھو، بڑے بڑے آستانوں سے وابستہ ہونے کی بنیاد پر تم بڑے نہیں ہوتے. اللہ کا خوف اور اس کے حبیب سے محبت تم کو بڑا بناتی. وہاں جا کر بول رہے نہیں ایسا نہیں ہے. ارے تمہارے باپ کا ہے یہ وقف، تمہارے باپ کا وقف ہے یہ اللہ کے نام پر کیا گیا وقف ہے. اس کا مالک اللہ ہے، صبح قیامت تک اس کا مالک اللہ رہے گا. مگر یہ لوگ جا کر چاپلوسی کر رہے ہیں، چمچا گیری کر رہے ہیں. تو میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں، یہ چیزوں کو دیکھ کر میری آپ سے ادباً گزارش ہے کہ آپ لوگ آل انڈیا مسلم پرسنل لا بورڈ نے جو فیصلہ لیا ہے کہ آپ اس قانون کے خلاف آپ لوگ QR کوڈ کے ذریعے یا اپنے لیٹر کے ذریعے یا ای میل کے ذریعے آپ جوائنٹ ورکنگ کمیٹی کو بھیجائیے، اپنا پروٹیسٹ لانچ کریے. 15 سپٹمبر تک آخری تاریخ ہے، یا تو انگریزی میں ہوگا یا ہندی میں ہوگا. میری آپ سے گزارش ہے کہ اس کا آگے بڑھ کر حصہ لیجئے. یاد رکھو مسلمانوں، ہم نے ایک مسجد کو کھو دیا، تم اور کتنی مسجدوں کو کھونے کے لیے تیار ہو؟ ایک مسجد کو ہم نے کھو دیا،
याद रखो, अगर ये खुदा ना खास्ता कानून बनेगा तो सिर्फ काशी मथुरा नहीं, कोई मस्जिद नहीं बचेगी भारत में जो झगड़े शुरू हो जाएंगे। मस्जिदों को बंद कर दिया जाएगा, कलेक्टर बोलेगा नहीं मस्जिद नहीं है, खानकाहों को, दरगाहों को बंद कर दिया जाएगा। इस तरह का गंदा कानून नरेंद्र मोदी बना रहे हैं। और अजीत पवार का मैंने एक इंटरव्यू पढ़ा अखबार में, उन्होंने कहा कि हम महाराष्ट्र के विकास के लिए मोदी का साथ दे रहे हैं, सेकुलरिज्म पर हम कॉम्प्रोमाइज नहीं करे। तो अजीत पवार, अगर सेकुलरिज्म तुम में जिंदा है तो तुम खुलकर इसकी मुखालिफत करो, बोलो तुम जाकर मोदी को यह कानून गलत है। जो छत्रपति शिवाजी को मानने वाले हैं, क्या तुम भूल गए कि छत्रपति शिवाजी ने रत्नागिरी में उस दरगाह को 652 एकड़ जमीन दी थी? ये कौन सी तुम्हारी मोहब्बत है? ये हमारी जमीन है, हमारी जायदाद है, अल्लाह के नाम पर इसका मालिक अल्लाह है। तुम हमसे छीनना चाह रहे हो। तुम्हारा दिल नहीं भरा 6 दिसंबर से? तुम्हारा दिल नहीं भरा दिल्ली की सड़कों पर हमारे खून की होली खेलने से? तुम्हारा दिल नहीं भरा हमारे बच्चों का एनकाउंटर करने से? तुम्हारा दिल नहीं भरा बुलडोजरों से हमारे घरों को तोड़ने से? तुम्हारा दिल नहीं भरा हमारे बच्चों के सरों से हिजाब खींचने से? तुम्हारा दिल नहीं भरा हमको इस मुल्क की शरीयत खत्म करने का कानून बनाया? अब तुम हमको, हमारे वजूद को मिटाना चाहते हो। खुदा की कसम अपने वजूद को मिटने नहीं देंगे इंशाअल्लाह ताला। हम अपने वजूद को मिटने नहीं देंगे इंशाअल्लाह ताला। तो मेरे अजीज दोस्तों और बुजुर्गों, मेरे अजीज दोस्तों और बुजुर्गों, मेरी आपसे दबन गुजारिश है कि महाराष्ट्र के असेंबली इंतखाबात आने वाले हैं। मैं आपसे अपील कर रहा हूं, जो लोग वक्फ की जायदादों को बर्बाद करने आ रहे हैं, आप और हम मिलकर उनको इंशाअल्लाह बर्बाद कर देंगे सियासी तौर पर। मेरी आपसे अपील है कि मैं यकीनन कह रहा हूं कि इस महाराष्ट्र की विधानसभा में आपको इम्तियाज जलील को और मंजलिस के नुमाइंदों को भिजाना जरूरी है। तुम्हारी आवाज हो, अगर तुम्हारी आवाज नहीं होगी तो कौन आवाज उठाएगा? तुम नहीं देखते पार्लियामेंट में क्या हो रहा है? तुम नहीं देख रहे पार्लियामेंट में कौन पुकार रहा है दीवानों की तरह? क्या तुमको नजर नहीं आ रहा कि किसके कलेजे में, सीने में, किसकी आंख में आंसू है जो तड़प तड़प कर देख रहा है कि मेरे बर्बादी का कानून मेरे आंखों के सामने बनाया जा रहा है? कौन होगा तुम्हारी आवाज को? छोड़ो इन चीजों को। कभी अपनों को भी तो अपनाओ, कभी अपनों को तो समझो। जो तुम्हारे लिए दिनों रात मेहनत कर रहे हैं उनकी आवाज बनाकर भिजाओ। यकीनन हराना है इंशाअल्लाह ताला, इन लोगों को हराएंगे इंशाअल्लाह ताला। मगर हराने का मतलब यही नहीं है कि तुम अपनी आवाज का गला घोट दो। तुम अपनी आवाज का गला घोट कर कैसे दूसरों के सर पर ताज रख सकते हो? मुझे बताओ। ये तो नहीं हो सकता मेरे भाई। तो मेरी आपसे गुजारिश है कि इस बात पर भी आप गौर करिए। हम लड़ रहे हैं और लड़ते रहेंगे इंशाअल्लाह ताला। और अगर मोदी ये कानून बनाते हैं तो जैसा कि पर्सनल लॉ बोर्ड ने फैसला लिया कि अगर एहतजाज होगा मोदी जी तो आप हमारे वजूद को मिटाना चाह रहे हैं, बेहतर यह है कि मैं रोड पर आकर अपने आप को खत्म कर लूं, मगर अपने घर में बैठकर अपनी जायदादों को छीनना नहीं देख सकता जो अल्लाह उसका मालिक है। मैं घर में बैठकर नहीं दे सकता कि जिसका मालिक अल्लाह है उसको जायदाद को छीन लिया जाए। ये हुकूमत की जिम्मेदारी होगी। आपको अगर कानून बनाना है तो रोजगार दो, कानून बनाना है तो महिलाओं को बचाओ। अरे कैसा हमारा मुल्क हो चुका है कि उज्जैन में बीच सड़क पर, फुटपाथ पर एक जालिम शैतान एक खातून की अस्मत रेजी कर रहा। ये कैसा हमारा देश हो गया है? ये गांधी का मुल्क, ये आजाद का मुल्क, अम्बेडकर का मुल्क, कि वो उसका वीडियो निकाल रहा है अस्मत रेजी का। ये कैसा हमारा वतन हो गया है? जब हमने अंग्रेजों से खंदा मिलाकर जलियांवाला बाग में अपनी जानों को दे दिया, हमने काला पानी की सजाएं हमारे हिंदू भाइयों के साथ काटी। आज एक अशरफ मुनियार को ट्रेन के डब्बे में पीटा जाता है तो कोई उफ नहीं बोलने तैयार। बचाना तो छोड़ो, कोई उफ बोलने के लिए तैयार नहीं है। याद रखो, जब आप अपनी लड़ाई नहीं लड़ेंगे कोई तुम्हारी लड़ाई नहीं लड़ेगा। तुम्हारी लड़ाई तुमको लड़ना पड़ेगा। तुम 70 साल से सोच सोच कर धोखा खा चुके हो कि कोई और हमारी लड़ाई लड़ेगा। नहीं मेरे भाई, तारीख में अगर नाम लिखा जाना है तो यह वक्त है अपनी लड़ाई लड़ने का। यही वक्त है अपने वोट से अपने नुमाइंदों को औरंगाबाद से भिजाने का। तो मेरी आप तमाम से गुजारिश है कि आप पर्सनल लॉ बोर्ड ने जो आपके सामने बात कही है,
آپ جوائنٹ ورکنگ کمیٹی کو اپنے اعتراضات، اپنا پروٹیسٹ ای میل اور پوسٹ کے ذریعے بھیجائیے. 15 سپٹمبر آخری تاریخ ہے، اور اللہ سے کثرت سے دعا کریے کہ پروردگار تو ہم کو زندہ رکھ کر یہ نظارے مت دکھا کہ ہماری زمینیں جس کا تو مالک ہم سے چھین لی جائے. اللہ سے ہم گر گڑا کر سربسود ہوئے، سے گر گڑا کر بھیک مانگیں. اتحاد پیدا کریے. یہ قانون نہ دیوبندیوں کے مفاد میں ہے، نہ بریلویوں کے مفاد میں ہے، نہ اہل حدیث کے مفاد میں ہے، نہ بوری سماج کے مفاد میں ہے، نہ اثنا عشری شیعہ کے مفاد میں ہے، نہ آغا خانی شیعوں کے حق میں ہے. کسی کے حق میں نہیں ہے. یہ صرف اور صرف موڈی جائیدادوں کو چھیننے کے لیے قانون بنا رہے ہیں. اللہ ان جائیدادوں کی حفاظت کرے. اللہ ہم کو اتنی اتحاد پیدا کرے کہ متحدہ طور پر اس قانون کو روکیں، اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ ان ایسے حکومتوں کو، ایسے پارٹیوں کو اللہ سیاسی طور پر انتخابات میں ان کو شکست دے، بدترین شکست دے.